बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नौवीं जमात की उर्दू और इस्लामियात पंजाब बोर्ड के नोट्स PDF में ख़रीदने के लिए रब्ता करें। व्हाट्सएप और मोबाइल नंबर 0321 2280 942। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके सामने नौवीं जमात की उर्दू की नई किताब जो कि पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने हाल ही में शाया की है और इस साल से पंजाब के स्कूलों में पढ़ाई जा रही है, इस किताब के सबक 10 यानी लड़ी में पिरोए हुए मंजर के नस्र पारों की तशरीह, सबक के उन्वान, मुसन्निफ़ के नाम और ख़त कशीदा अल्फाज के मानी के साथ पेश करूँगा और ये इस सिलसिले की दूसरी वीडियो है यानी दूसरा हिस्सा है। अगर आप मेरी साबका वीडियो जो मैंने इस किताब के बारे में बनाई हैं मुकम्मल तौर पर देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद पहली लिंक को विज़िट करें, और अगर आप सिर्फ नस्र पारों की तशरीहात की वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद दूसरी लिंक को विज़िट करें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि इम्तिहान में सवाल किस तरह आता है। तो सवाल इस तरह आ सकता है कि दरजील नस्र पारों की तशरीह लिखिए, सबक का उन्वान, मुसन्निफ़ का नाम और ख़त कशीदा अल्फाज या तराकीब के मानी भी लिखिए। वैसे सवाल तो मैंने यहाँ लिखा हुआ है दरजील नस्र पारों की तशरीह लिखिए, लेकिन अभी जो मॉडल पेपर्स इशू हुए हैं तो वहाँ दरजील नस्र पारों में से किसी एक की तशरीह लिखिए लिखा होगा। ठीक है, तो अब हम शुरू करते हैं। चौथा नस्र पारा है, अब हम दरिया दरिया चल रहे थे, जहाँ तक निगाह जाती थी वहाँ तक ज़मीन थी, इसके आगे भी ज़मीन थी और इन्हीं ज़मीनों में वो छोटा सा गांव लाहौर आज भी आबाद था, जिसमें संस्कृत कवायद का सबसे बड़ा आलिम पाणिनी पैदा हुआ था। तो सबक का उन्वान है लड़ी में पिरोए हुए मंजर, मुसन्निफ़ का नाम है रज़ा अली आबिदी, और जो ख़त कशीदा अल्फाज आप देख सकते हैं इनके मानी आगे आ चुके हैं। निगाह यानी नज़र, संस्कृत हिंदुओं की एक कदीम ज़बान जिसे वो देवताओं की ज़बान मानते हैं। कवायद, उसूल, ग्रामर या सर्फ़ व नहव। तशरीह मैंने इक़्तिबासात की सूरत में लिखी है ताकि आपको याद करने में आसानी। इस नस्र पारे में मुसन्निफ़ अपने एक सफ़र की रुदात बयान करते हुए तारीर करते हैं कि हम दरियाए काबुल के किनारे पर चल रहे थे, हमें हर तरफ ज़मीन ही ज़मीन नज़र आ रही थी। ज़मीन की इतनी ज़्यादा वुसअत ने हमें हैरान और परेशान कर दिया था, हमारी निगाहें ज़मीन के फैलाव का अंदाज़ा करने से कासिर थीं। मुसन्निफ़ मज़ीद तहरीर करते हैं कि उन ज़मीनों में एक छोटा सा गांव था, उस गांव को लाहौर कहा जाता था। ये गांव अब भी आबाद था, यहाँ अब भी लोग रहते थे। ये छोटा सा गांव तारीख़ी अहमियत का हामिल था। दरअसल इसी गांव में हिंदुओं की कदीम ज़बान संस्कृत के उसूल व कवायद का सबसे बड़ा आलिम पाणिनी पैदा हुआ था। अगरचे ये एक छोटा सा गांव था लेकिन इंतहाई कदीम और तारीख़ी था। मुसन्निफ़ का तहरीर करदा इक़्तिबास पढ़कर महसूस होता है कि वो तारीख़ पर अच्छी गिरफ्त रखते हैं। हमें न सिर्फ इस इक़्तिबास में बल्कि पूरे मज़ामीन में जा बजा तारीख़ी हवाले मिलते हैं। मुसन्निफ़ का मुतालिया वाकई काबिल क़द्र है। पाँचवा नस्र पारा है, कुछ और आगे एक और गांव हूंड था। इस मशीनी दौर में ये जानने की फुर्सत किसे है कि यही हूंड कभी गंधारा का पाया तख्त था। यहीं आकर सिकंदर ने दरियाए सिंध पार किया और चंगेज़ खान यहीं से दरिया का पाट देखकर वापस चला गया था। यहीं महमूद गजनवी ने पंजाब के राजा जयपाल को शिकस्त दी थी। इसी को मुअर्रिखों ने हिंदुस्तान का दरवाज़ा कहा था। मगर अब ये दरियाए सिंध के किनारे एक गुमनाम सा गांव है, जिसका माजी तारीख की धुंधली चादर ओढ़कर कभी का सो चुका है। सबक का उन्वान है लड़ी में पिरोए हुआ मंजर, मुसन्निफ़ का नाम है रज़ा अली आबिदी। ख़त कशीदा अल्फाज के मानी, फुर्सत यानी मोहलत या खाली वक्त या फरागत, पाया तख्त दारुल हुकूमत या मरकज़ हुकूमत, पाट फैलाव चौड़ाई या अर्स, शिकस्त हजीमत पसपाई या नुकसान, मुअर्रिखों तारीख़ी किताब या किताबें लिखने वालों, गुमनाम यानी गैर मशहूर या गैर मारूफ, माजी गुजरा हुआ ज़माना या गुजरे हुए दिन, धुंधली मध्यम हल्की या गैर शफाफ। तशरीह
اس نثر پارے میں مصنف اپنے ایک سفر کی رودات بیان کرتے ہوئے تحریر کرتے ہیں کہ سفر کرتے کرتے ہم ہنڈ نام کے گاؤں تک پہنچ گئے۔ مصنف موجودہ دور کو مشینی دور کہتے ہیں۔ وہ موجودہ دور کے لوگوں سے شکوہ کرتے ہوئے تحریر کرتے ہیں کہ اب تو لوگوں کے پاس اتنا وقت بھی نہیں ہے کہ اس گاؤں کی تاریخ پڑھ سکیں۔ مصنف مزید تحریر کرتے ہیں کہ یہ گاؤں کسی زمانے میں گندھارا کا دارالحکومت ہوا کرتا تھا۔ نہ صرف یہ گندھارا کا مرکز حکومت تھا بلکہ کچھ بادشاہ اپنے مقاصد کے حصول کے لیے بھی یہاں آئے تھے۔ مثال کے طور پر یونانی فاتح سکندر اعظم نے اسی مقام پر دریائے سندھ عبور کیا تھا۔ منگول سلطنت کا عظیم فاتح چنگیز خان جب یہاں آیا تو دریا کا پھیلاؤ دیکھ کر واپس چلا گیا۔ گویا دریا چنگیز خان اور آگے کے علاقے کے درمیان حائل ہو گیا۔ دریا نے چنگیز خان کو آگے بڑھنے سے روک دیا۔ مصنف کی تحقیق کے مطابق محمود غزنوی اور پنجاب کے راجہ جے پال کی لڑائی بھی اسی جگہ ہوئی تھی۔ اس لڑائی میں محمود غزنوی کو فتح حاصل ہوئی تھی اور راجہ جے پال کو شکست ہوئی تھی۔ بظاہر یہ چھوٹا سا گاؤں تھا لیکن تاریخ دانوں نے اسے ہندوستان کا دروازہ کہا تھا۔ اس رائے سے ہنڈ کی تاریخی اہمیت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ہر عروج کو زوال ہے۔ اگرچہ یہ گاؤں کسی زمانے میں گندھارا کا مرکز سلطنت تھا مگر اب یہ غیر معروف ہو چکا ہے۔ اب اس کی ماضی والی اہمیت نہیں رہی۔ اس کا ماضی روشن تھا پر اس کا حال تاریک ہے۔ مصنف کا تحریر کردہ اقتباس پڑھ کر محسوس ہوتا ہے کہ وہ تاریخ پر اچھی گرفت رکھتے ہیں۔ ہمیں نہ صرف اس اقتباس میں بلکہ پورے مضامین میں جا بجا تاریخی حوالے ملتے ہیں۔ مصنف کا مطالعہ واقعی قابل قدر ہے۔ چھٹا نثر پارہ ہے۔ اچانک خیر آباد آ گیا۔ سامنے دریائے سندھ شاہانہ انداز میں بہا چلا جا رہا تھا جس کے دوسرے کنارے پر عظیم الشان قلعہ اٹک تھا۔ اکبر اعظم کا اٹک بنارس 4 صدیوں کا عینی شاہد، کتنے ہی زمانوں کا چشم دید گواہ۔ اٹک کے قلعے میں اب فوج رہتی ہے۔ تو جو مشکل الفاظ ہے وہ میں نے خط کشیدہ کر دی، ان کے معنی آگے آ رہے ہیں۔ سبق کا عنوان ہے لڑی میں پروئے ہوئے منظر، مصنف کا نام ہے رضا علی عابدی۔ خط کشیدہ الفاظ کے معنی: شاہانہ یعنی بادشاہوں کی مانند، عظیم الشان بڑی شان و شکوہ والا، بڑے مرتبے کا، قلعہ وہ مضبوط عمارت جس میں بادشاہ اپنے ہمراہیوں کے ساتھ رہتا ہے یا فوج رہتی ہے، صدیوں 100 سالوں۔ عینی شاہد وہ گواہ جس نے اپنی آنکھوں سے واقعہ دیکھا ہو، چشم دید آنکھوں دیکھا، گواہ کسی امر کی شہادت دینے یا ثبوت بہم پہنچانے والا۔ تشریح: اس نثر پارے میں مصنف اپنے ایک سفر کی رودات بیان کرتے ہوئے تحریر کرتے ہیں کہ ہنڈ کے بعد اچانک خیر آباد کا علاقہ آ گیا۔ سامنے پاکستان کے دریاؤں کا بادشاہ دریائے سندھ انتہائی روب و جلال کے ساتھ بہتا جا رہا تھا۔ اس دریا کے دوسرے کنارے پر شان و شوکت سے مزین قلعہ اٹک تھا۔ مصنف کے مطابق قلعہ اٹک مغلیہ سلطنت کے عظیم بادشاہ اکبر اعظم نے تعمیر کروایا تھا۔ اس زمانے میں اس قلعے کا نام اٹک بنارس رکھا گیا۔ مصنف اٹک کے قلعے کو 4 صدیوں کا عینی شاہد کہتے ہیں، یعنی بظاہر یہ قلعہ ہے لیکن یہ اپنے اندر 400 سالہ تاریخ محفوظ رکھتا ہے۔ پچھلے 400 سالوں میں اس نے اپنے ارد گرد پیش آنے والے کئی خوشگوار اور ناخوشگوار واقعات و سانحات براہ راست دیکھے ہیں۔ اس کی تاریخی اہمیت اپنی جگہ، لیکن آج کل اس میں فوج رہتی ہے، گویا اب بھی اس سے کام لیا جا رہا ہے۔ مصنف کا تحریر کردہ اقتباس پڑھ کر محسوس ہوتا ہے کہ وہ تاریخ پر اچھی گرفت رکھتے ہیں۔ ہمیں نہ صرف اس اقتباس میں بلکہ پورے مضامین میں جا بجا تاریخی حوالے ملتے ہیں۔ مصنف کا مطالعہ واقعی قابل قدر ہے۔ تو یہاں اگر ہماری ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے، امید ہے کہ آپ کو میری کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔